वेलकम फ्रेंड्स, शदाद एकेडमी चैनल में एक नई वीडियो के साथ मैं हाजिर हूँ। आज की वीडियो में मैं आपके लिए एक ज़बरदस्त एप्लीकेशन लेके आया हूँ जिसके अंदर दो बड़े कमाल के फंक्शंस हैं। पहला फंक्शन जूम इन जूम आउट का, और सेकंड फंक्शन इस तरह से किसी भी टेक्स्ट को हम रेक्टेंगल में इंडिकेट करना चाहते हैं या फिर कुछ भी लिखना चाहते हैं या किसी चीज़ को हाईलाइट करना चाहते हैं। ये दोनों ऑप्शंस बहुत ही कमाल के ऑप्शंस हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्क्रीन रिकॉर्डर्स हैं जिसमें अव्वल तो ये फंक्शन होते ही नहीं है, और अगर किसी में होते हैं तो वो लिमिटेड फंक्शनैलिटी के साथ होते हैं। लेकिन इसके अंदर ये दोनों फंक्शंस बहुत ही ज़बरदस्त काम करते हैं। अगर आप यूट्यूब के लिए इस तरह की वीडियोस बनाते हैं जिसमें स्क्रीन रिकॉर्डर को यूज़ करते हैं तो ये एप्लीकेशन आपके लिए बेस्ट एप्लीकेशन है। चलें वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। चलें वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले गूगल क्रोम ओपन कर लें। अब आपने यहाँ पे टाइप करना है जूम इट। देन इंटर। जूम इट वेबसाइट का सबसे पहला जो लिंक आ रहा है इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। आपके सामने कुछ इस तरह की साइट जो अपेयर हो जाएगी। ये वो सॉफ्टवेयर है जिसको आपने डाउनलोड करना है। इसका वर्जन 4.52 है, ठीक है, और इसका जो साइज़ है 448 KB है, ठीक है। मैं अभी भी इसी एप्लीकेशन को यूज़ करते हुए जूम इन जूम आउट कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ से मैंने इसकी सिलेक्शन की है, ठीक है। अभी भी मैं इसी टूल को यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसको आपने क्लिक करना है। छोटी सी एप्लीकेशन है, चंद सेकंड में डाउनलोड हो जाती है। डाउनलोड करने के बाद आपने शो इन फोल्डर पे जाना है। आपने इसके ऊपर राइट क्लिक करना है, एक्सट्रैक्ट फाइल्स। क्योंकि मैं ऑलरेडी इसको एक्सट्रैक्ट कर चुका हूँ, ये देखें आपके सामने यहाँ पे फ़ोल्डर मौजूद है, ठीक है। जैसे अब इसको आप एक्सट्रैक्ट करेंगे तो ये फ़ोल्डर इस तरह का आपके सामने आएगा, और उसके बाद एक छोटी सी एप्लीकेशन है, इसको जस्ट आप डबल क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये आपके टास्क बार में इस जगह पर यहाँ पर शो हो जाएगी, ठीक है। इसको आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऑप्शंस पे क्लिक करना है, ठीक है। ये एक छोटी सी एप्लीकेशन है जो कि बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन है। इसके अंदर डिफ़ॉल्ट में हम व्यू की सेटिंग जो है वो करते हैं। अभी मैंने डिफ़ॉल्ट में इसको 3.0 रखा है, नॉर्मली 2 रखा जाता है। आप चाहें तो इसको मज़ीद बढ़ा भी सकते हैं, 4 तक जा सकते हैं, या इसको कम करना चाहें तो कम कर सकते हैं। जैसे मैं 2 पर अगर इसका व्यू लेना चाह रहा हूँ, ठीक है, यहाँ जूम के ऑप्शन के अंदर इसकी जो शॉर्ट की है वो है Ctrl+1। बहुत ही आसान शॉर्ट की है, ठीक है। इसको ओके करें। अब मैं जिस जगह पर भी कर्सर रखूँगा इसके ऊपर मैंने Ctrl+1 करूँगा, ये देखें तो ये 2 के हिसाब से इसने जूम किया है। अगर मैं इसको माई पीसी के ऊपर रखता हूँ, ये देखें, ठीक है। तो जिस जगह पर भी रखेंगे, जैसे मैंने विंडो की पे रखा, ठीक है, अगर मैं इसको जूम करूँ जैसे मैंने अभी 3 की सेटिंग में किया हुआ था, और अब मैं इसको जैसे मैं ये इंटरनेट एक्सप्लोरर के ऊपर इसके ऊपर लाता हूँ कर्सर को, और अब मैं करता हूँ Ctrl+1। ये देखें, इससे ज़्यादा और क्या आपको जूम का फंक्शन चाहिए, ठीक है। ये देखें, सिस्टम के टाइम के ऊपर जब हम कर्सर लेके आते हैं तो ये डेट भी शो करता है। ये बहुत ही छोटे इसमें साइज़ में होता है। अगर मैं इसको यहाँ Ctrl+1 करूँ, ये देखें, इससे ज़्यादा और क्या आपको ज़बरदस्त जूम इन की फंक्शनैलिटी चाहिए। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त टूल है। अगर आप इसको यूज़ करना चाहें, ठीक है, तो आप इसको बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं। तो अभी मैंने 2 पे सेटिंग की, फिर 3 पे सेटिंग की, ठीक है। अच्छा, सेकंड जो इसका ज़बरदस्त फंक्शन है जिसमें हम रेक्टेंगल से जो इंडिकेट कर रहे होते हैं किसी भी चीज़ को, जैसे मैं एक PDF फाइल ओपन करता हूँ, ठीक है। मेरी जो SQL की जो क्लासेस चल रही हैं, अब जैसे मैं इसमें कोई भी एक पेज खोल लेता हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर एक क्वेरी है। अब मैं इसमें किसी भी चीज़ के बारे में जो है अगर आपको इंडिकेट करना चाह रहा हूँ, बताना चाह रहा हूँ, हाईलाइट करना चाह रहा हूँ, क्योंकि अभी मेरा यहाँ पे मैं कोई चीज़ डिस्कस तो कर रहा हूँ लेकिन एग्जैक्टली पता नहीं लग रहा कि मैं किस चीज़ को जो है डिस्कस करना चाह रहा हूँ। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, मैं आपको दिखा भी देता हूँ।
آپشنس پہ جائیں گے، یہ ڈرا پہ آ گیا، ڈرا پہ اس کی یہ شارٹ کی نظر آ رہی ہے یہاں پہ کنٹرول+2، کنٹرول+2 اگر آپ پریس کر کے رکھیں گے، اور مثال کے طور پہ میں یہاں پہ سیکنڈ کنڈیشن پہ بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، ایسے میں نے اس کو ہائی لائٹ کیا، ابھی میری اس ٹاپک پہ بات ختم ہو گئی، میں نے اس کو اسکیپ کر دیا، اسکیپ کرنے کے بعد میرا اب اس ٹاپک پہ ڈسکس چل رہی ہے، میں نے پھر کنٹرول+2 پریس کر کے رکھا ریکٹینگل بنا کے، اب میں نے کنٹرول+2 کو ریلیز کر دیا، چھوڑ دیا ہے، لیکن ابھی اسکیپ کا بٹن نہیں دبایا ہے، جب تک میں اسکیپ کا بٹن نہیں دباؤں گا یہ ریکٹینگل اسی طرح سے ڈسپلے رہے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ بہت ہی زبردست ٹول کیز ہیں، اسپیشلی ان لوگوں کے لیے جو کہ اسکرین ریکارڈنگ کرتے ہیں اپنی یوٹیوب کی ویڈیوز کے لیے، ٹھیک ہے، تو وہ اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ صرف یہی نہیں کہ آپ یہ ایک ریکٹینگل بنا دیں، اگر میں اس کے ساتھ اگر کوئی سیکنڈ میں ریکٹینگل بنانا چاہ رہا ہوں، اب اگر میں اس کو ریموو کرنا چاہ رہا ہوں تو جسٹ میں اسکیپ دبا دوں گا۔ اب مثال کے طور پہ اگر میں اب ریکٹینگل بنانے نہیں چاہ رہا، میں خود سے کوئی بھی چیز جو ہے نا ایک ہائی لائٹ کرنا چاہ رہا ہوں، تو میں اس میں کنٹرول+2 دبا کے چھوڑ دوں گا، یہ دیکھیں بالکل پین جو ہے نا ابھی یہ رائٹنگ کے لیے بالکل اوپن ہو گیا ہے۔ اب مثال کے طور پہ میں اس ٹاپک پہ کوئی بات کر رہا ہوں اور میں نے اس اسٹیٹمنٹ کے نیچے ایک لائن ڈالی، جو بھی میری ریکوائرمنٹ ہے میں اس حساب سے جو ہے نا اس پین کا یوز کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ میں اس ٹاپک پہ آیا، یہاں پہ میں کوڈنگ کے بارے میں کوئی بات کر رہا ہوں، میں نے اس کو یہاں سے اس طرح سے ہائی لائٹ کر دیا، یا میں نے اس طرح یہاں پہ ایررز کو ہائی لائٹ کر دیا، تو یہ ایک زبردست پین ہے جس کو آپ یوز کر سکتے ہیں۔ ویسے تو پین تقریباً تمام اسکرین ریکارڈرز میں ہوتا ہے، اگر آپ اس سے سیٹسفائی ہیں تو کوئی ایشو نہیں ہے، یہ تو صرف ان لوگوں کے لیے ہے کہ جو سیٹسفائی نہیں ہیں اپنی ان ٹول سے جو اسکرین ریکارڈر وہ یوز کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک ایڈیشنل تھرڈ پارٹی ٹول ہے جو کہ بہت ہی زبردست میرے حساب سے ہے، تو اس کو آپ اگر یوز کرنا چاہیں، اب میں یہاں پہ زوم ان کرتا ہوں اس کو، ابھی یہ زوم ان، اچھا اس میں ایک چیز میں آپ کو اور بتا دوں، ایک فنکشن اس کا اور ہے زوم ان کے اندر، وہ یہ ہے جیسے میں آپشن پہ گیا اور میں نے زوم ان کیا اس کو فار ایگزامپل 1.75 کے حساب سے، ٹھیک ہے، اور زوم ان کرنے کے بعد اب یہ دیکھیں میں یہ اسی سسٹم ٹائم پر آ گیا ہوں، ٹھیک ہے۔ اب میں نے یہاں پہ اس کو کیا کنٹرول 1 کیا تو یہ 1.7 کے حساب سے اس نے زوم ان کر دیا اس کو، ٹھیک ہے۔ اب میں نے تمام کیز جو چھوڑ دی ہیں، اب میں جسٹ کیا کروں گا، اپ ڈاؤن ایرو، اب میں اپ ایرو کرتا ہوں تو دیکھیں اس نے اس زوم کو انکریز کر دیا، ابھی وہ ایک ڈیفالٹ جو سیٹنگ تھی میں اس سیٹنگ سے نکل گیا ہوں، اور اب میں جو اپنی مینول سیٹنگ ہے اس کے اوپر آ گیا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے اس کو مزید انکریز کیا، ٹھیک ہے، اور اب میں اس کو ڈیکریز کرنا چاہ رہا ہوں، یہ دیکھیں میں نے ڈاؤن ایرو دبایا اور یہ اس طرح سے ڈیکریز ہو گیا، جتنا دباتا جاؤں گا اتنا یہ ڈیکریز کرتا جائے گا، اسکیپ سے اپنی ایکچوئل ڈسپلے پہ آ گیا، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک تھرڈ اس کے اندر آپشن ہے۔ تو ویڈیو دیکھنے کے بعد جو لوگ سمجھتے ہیں کہ اس کو یوز کرنا چاہیے وہ اس کو یوز کریں گے، کیونکہ ہیرے کی جو قدر ہوتی ہے وہ صرف جوہری کو ہی پتہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ اگر آپ یوز کرنا چاہتے ہیں، آپ کو یہ ٹول اچھا لگا ہے تو آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک، کیونکہ میں خود بھی اس کو یوز کرتا ہوں، اور جو چیز میں یوز کرتا ہوں تو میں وہی آپ کے ساتھ جو ہے شیئر کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ اور سیکنڈلی یہ ہے کہ یہ اتنی ہیوی اپلیکیشن بھی نہیں ہے، چھوٹی سی اپلیکیشن ہے، KBs میں اس کا سائز ہے 1 MB سے بھی لیس ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کو آپ اپنے پاس ڈاؤن لوڈ کر کے کسی بھی فولڈر میں سیو بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ڈائریکٹلی یہ وہیں سے رن ہوتی ہے، اس کی کوئی انسٹالیشن تو ہوتی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ ایک زبردست اپلیکیشن تھی جو کہ میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کرنا چاہ رہا تھا۔ ویڈیو پسند آئے تو ایک لائک ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔